नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अक़ीमुस्सलाह सदक़ल्लाहुल अज़ीम। ख़ुगो मुअज़्ज़ज़ व मुकर्रम मुसलमानान रुणो ख़ुइंदो अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। पतेरी वीडियो के मुंगा दा वीलियो छे द इमाम वजीफ़ा हवई किरात वेल दी, मुक्तदी वजीफ़ा चुप ओसे दल दी, यानी किरात पर नवाई उसका इमाम भी या यवाज जान तलमुज का उनका भी सुब्हानक अल्लाहुम्मा वला इलाहा गैरुक पूरे मुपरुन वेले वो पतेरे वीडियो के ननबा अऊज़ु बिल्लाह ना सबक शुरू करो। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। डालते गोरे गलती गाने बना कवे अऊज़ु बनवाए दासे का सांस तचे अगैज़ु बिल्लाहि वाई कुरान पाक और दारंग इल्मुज दा कुल तरीके सरवाए अल्लाह ताला जल्ल जलाल अमन वालू सर खबरे के ऊपर देके अल्लाह तबारक व तआला सर पल मांजे के खबरे को न दल मांजो तरीका द कवल पकार दी और दल मांजो अल्फाज सही द कवल पकार दी। अऊज़ु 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 बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। जरा कसा निर्वजीम वाई, निर्वजीम गलत है, निर्वजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम जना हिर्वखमा निर्वाहिम दा गलत है। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़्ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। दलता वापसू अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन बांधे का उधरे गए बेबा अर्रहमानिर रहीम वाये उस ज उधरेगम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन उस पसंग अर्रहमानिर रहीम अवदा से वेले सब अर्रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन खुकाचिरे पर उधरेगम न अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम कदा तले उधरेगम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन। उस दाता सोच का वह आला खम्दो जनावाई आला खम्दुलिल्लाह दा गलत अल्हम्दु अल दीवानी जबर निश्ता नाम मांदे अल्हम्दुलिल्लाह जना कसान रब्बिल आलमीन वाई दा गलत थे रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। दालता इय्याका जना हो इय्याका नअबुदु दा इय्याका बना हुआ है ये बांधे शब्द इय्याका उस प्याजरा का सब इय्याका नअबुदु ना दल का बना हुआ है इय्याका नअबुदु
ایاک نعبد ذرا کسا نعبدو نعبدو ذرا وہی نعبدو غلط ہے نعبدو ایاک نعبد و ایاک نستعین ذرا کسر وہی نستعین تا اگدئی نہ غلط ہے و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم دالتا مستقیم باندې کا ادرے بیا با مستقیم ہوا ہے کیا ادرے گئے نو اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین دالتا ولا الضالین منوا ہے ولا الضالین نا دا لام باندې با یو موندا جبا ټینګه دا زی باندې ني سه خپل ځای باندې ولې دا شد په ولا الضالین ولا الضالین آمین آمین با کسو کو امام پس الموز کوي بے جهرن نوای بلکہ آمین ببیدائے پپٹا باندے وائی ذکا آمین دعا دا او پیغمبر علیہ السلام تا حکم دے چیز انبیاء و پنقش قدم ماندزہ فبہداہ مقتدہ او انبیاء و پپٹا باندے دعا وقت دا لکا زکریہ علیہ السلام پا بابت کے اللہ پاک علی الاعلان وائی اذ نادا ربہو نداء خفیہ کله چې آواز وکړو خپل رب ته په آواز پټ سره دارنګ الله پاک موږ ته په قرآن کې حکم راکوي چې تاسو الله ته سوال په پټ سره غواړئ ادعوا ربکم تضرعا وخفیا په عجزي سره او په پټه لہذا موږ ته پکار دي چې آمین په پټه وایو